बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबिय्यिना व हबीबिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान, मौजूद हूँ सऊदी अरब में। आज 2024 की आने वाली जो लेटेस्ट अपडेट होती है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके अलावा मीना के वाले से और भी मैंने बहुत सारी अपडेट आपके साथ शेयर की है, लेकिन आज की वीडियो में बहुत ही ज़रूरी और इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है, क्योंकि जब आप मीना के अंदर होंगे तो जुम्मे का दिन आपका मीना के अंदर आएगा तो वहाँ पे जुम्मा की नमाज नहीं होगी। उसके अलावा मीना के अंदर वाशरूम की सहूलत आपको कहाँ पे मिलेगी और उसका क्या तरीकाकार होगा। इसके अलावा मैंने बताया था कि 13 ज़िलहज्जा भी आपने मीना के अंदर गुजारना है और 13 ज़िलहज्जा के भी आपने रमी करनी है, तो खाने पीने की सहूलत नहीं होती और काफ़ी सारे लोग मकतब वाले वहाँ से चले जाते हैं। तो किस तरीके से आप ये तमाम तर चीज़ों को अरेंज करेंगे, तो तमाम तर चीज़ें आज की वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लें, ताकि हर 2024 के आने वाली जो भी लेटेस्ट अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। जो लोग भी हज, उम्रा, मक्का, मदीना की ख्वाहिश रखते हैं, अल्लाह पाक तमाम लोगों को इसी साल हज बैतुल्लाह की हाज़िरी नसीब फरमाए। और जो लोग मुश्किलात परेशानियों में, अल्लाह पाक तमाम लोगों की तमाम तर मुश्किलात परेशानी आसान फरमाए। कमेंट सेक्शन में आमीन लीजिए, शायद आपका बोला हुआ एक आमीन ये दुआ तमाम लोगों के लिए कबूल हो जाए। सबसे ज़रूरी और इम्पोर्टेंट चीज़, जब आप मीना के अंदर होते हैं शैतान को कंकरियां मारते हैं, कंकरियां मार के वापस आते हैं, पहले नंबर पे तो आप कुर्बानी का इंतजार करते हैं कि आपकी कुर्बानी हो गई है या नहीं हुई। उसके बाद आपने हलक करवाना होता है, यानी कि सर के बाल कटवाने होते हैं। तो मीना के अंदर कोई भी नाई की शॉप मौजूद नहीं है और ना ही मीना के अंदर इस तरह का कोई इंतजाम होता है। सबसे ज़रूरी चीज़, आपने इस चीज़ का इंतजाम या तो खुद रखना है, जैसा कि साथी एक दूसरे के बाल काट लेते हैं ब्लेड के साथ, या ट्रिमर रखा होता है मशीन के साथ काट लेते हैं, या फिर उजाज क्या करते हैं, मीना से जाते हैं अजीज़िया की तरफ, वहाँ से बाल कटवा लेते हैं, या फिर वो मीना से अजीज़िया की तरफ जाते हुए हरम चले जाते हैं, तो हरम में जाके अपने बाल भी कटवाते हैं, तवाफ़े ज़ियारा भी कराते हैं और वहाँ से वापस आते हैं। ये चीज़ ज़रूरी थी आपको बताना। उसके अलावा मीना के अंदर अगर आप जुम्मे का दिन आ जाता है, हाल 2024 में जुम्मे का दिन आपके हज के 5 अयाम के अंदर आ रहा है। अब अगर हज का दिन हफ्ते वाले दिन बनता है तो जुम्मे वाले दिन आप मीना के अंदर मौजूद होंगे। तो आपने ये कोशिश नहीं करनी, अक्सर उजाज मीना से हरम चले जाते हैं वहाँ पे नमाज अदा करने के लिए, आपने मीना के अंदर ही रहना है। और मीना के अंदर जुम्मा की नमाज नहीं होती बल्कि ज़ोहर की नमाज होगी। पिछले साल भी ये मैं एक्सपीरियंस कर चुका हूँ, मस्जिद खैफ में मैं चला गया था, मैंने सोचा देखते हैं यहाँ पे जुम्मा की नमाज होगी या क्या होगा, तो वहाँ पे जुम्मा की नमाज होगी थी, वो भी 2 फ़र्ज। आपने मीना के अंदर कसर नमाज पढ़नी है, उसके अलावा इरफात और बाकी तमाम तरह आपके अय्याम मुकम्मल होंगे। तो ये चीज़ आपको बताना ज़रूरी थी कि जुम्मा की नमाज आपकी वहाँ पे नहीं होगी और ईद की नमाज भी आपकी नहीं होगी, क्योंकि जब आप अरफात से मुज़ल्फ़ा आएंगे, मुज़ल्फ़ा सुबह सुबह ईद का टाइम होता है, उसके बाद आप शैतान को कंकरियाँ मार के अपने कैंप तक वापस पहुँचते हैं। तो कोई भी ना तो वहाँ तो ईद की नमाज होती है, ना ही किसी को ईद याद होती है। इस चीज़ का भी आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। मीना से हरम जाने के रास्ते वैसे तो मैंने ऑलरेडी बताए थे, लेकिन अभी भी बता देता हूँ। आप या तो जमरात से सीधा जाएँ, अजीज़िया से होते हुए हरम जा सकते हैं, पैदल भी जा सकते हैं, टैक्सियाँ भी मौजूद होती हैं, बाज़ औक़ात वहाँ पे बसें भी मौजूद होती हैं। उसके अलावा किंग अब्दुल्ला ब्रिज से या किसी भी मीना के रास्ते से आप बाहर निकलें तो आपको हर जगह टैक्सियाँ मिल जाएंगी। किराया वगैरह बहुत ज़्यादा ले रहे होते हैं, वो आप हिसाब किताब उनसे लाज़मी तौर पे चेक कर लीजिए। एक सवाल भी मुझे बहुत ज़्यादा आ रहा था कि वो जमरात से कुर्बान गाह कैसे जा सकते हैं। ऑलरेडी मैंने मीना और जमरात के हवाले से एक डिटेल वीडियो बनाई थी, अगर वो नहीं देखी तो वो लाजमी देखेगा। उसकी वीडियो के अंदर मैंने बताया था आप जमरात कौन से रास्ते से जाएंगे और कौन से रास्ते से वापस अपने कैंपों में आएंगे। अब मैंने बताया था जमरात में जब आपने शैतान को कंकरियाँ मारनी है, अगर आपका जोन नंबर 5 में, 2 में या 4 में कैंप है तो आपने उल्टे हाथ पे मुड़ जाना है। लेकिन अगर आप कुर्बान गाह जाना चाहते हैं या जो जोन नंबर 6 में या इस तरफ आपके कैंप हैं, यानी कि किंग फाद रोड के पास, तो आपने सीधे हाथ पे मुड़ना है। और कुर्बान गाह जाने वाले भी सीधे हाथ पे मुड़ जाएं। जोन नंबर 6 से होते हुए जोन नंबर 10 में आपने जाना है और जोन नंबर 10 में कुर्बान गाह मौजूद है। और जो लोग खुद कुर्बानी करना चाहते हैं तो वो यहाँ से जोन नंबर 10 में जाएं, वहाँ पे टोकन खरीदें, अपना जानवर पसंद करें और वहीं पे ही आपकी कुर्बानी हो जाएगी। अब आ जाती हैं 2 ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बातें जो कि मीना के अंदर आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। सबसे पहले तो है आपने अपने मोबाइल्स, अक्सर मोबाइल्स बंद हो जाते हैं या फिर आपको इंटरनेट का प्रॉब्लम होता है कि कहीं से थोड़ा सा इंटरनेट मिल जाए, हम अपने मोबाइल की लोकेशन ऑन कर लें या इस तरह का मामला है, तो आपने पावर बैंक, अगेन कह रहा हूँ, अपने पास ज़रूर रखना है।
تاکہ مزدلفہ، مینا اور عرفات کے باقی دنوں میں آپ استعمال کر سکیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس ابھی یو فون کا انٹرنیٹ ہوگا یا آپ نے سعودی عرب میں آ کے سم لے لیا ہے تو اس انٹرنیٹ کو سنبھال کے رکھیں۔ حج کے جو 5 دن ہیں اس میں آپ کے پاس اگر اپنا انٹرنیٹ ہوگا، بے شک تھوڑا سا ہی آپ لوکیشن کے لیے استعمال کر لیں، پھر واٹس ایپ پہ میسیجز وغیرہ، کالز وغیرہ کے لیے استعمال کرنا چاہے تو آپ نے اپنا انٹرنیٹ کو تھوڑا سا بچا کے رکھنا ہے۔ سب سے ضروری چیز ہوتی ہے واش رومز وغیرہ ڈھونڈنا، کیونکہ مینا میں آپ کو کسی بھی دوسرے کیمپ میں جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ واش روم ڈھونڈنا چاہتے ہیں یا تو اپنے کیمپ میں جائیں یا پھر یہ طریق المشاء یعنی کہ جو پیدل کا راستہ ہے اس میں چھت بنی ہوتی ہے، جگہ جگہ پہ واش روم موجود ہوتے ہیں۔ آپ کسی بھی روڈ پہ موجود ہیں تو آپ نے وہاں سے پوچھنا طریق المشاء کہاں پہ ہے۔ پیدل کا جو راستہ ہے رمی کے لیے بھی یہیں سے جائیں اور اسی پہ ہی آپ کو واش رومز اور ٹھنڈا پانی اور تمام تر سہولیات مل جائیں گی۔ اب ضروری اور امپورٹنٹ چیز جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ آپ نے مینا کے اندر موجود ہونا ہے۔ آپ 12 تک تو کافی سارے لوگ رمی کرتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، مکتب والے بھی چلے جاتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگوں کا شوق ہوتا ہے اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ 13 کی بھی رمی کرنا چاہتے ہیں، اور 13 کی رمی بھی آپ کو واجب ہے، لازمی کریں اور سب لوگ کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے 2 چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ ایک تو کیمپ والے اکثر تمام تر سہولیات اور کیمپ کو لاک کر جاتے ہیں، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ کھانے پینے کی سہولت بھی نہیں ہوتی، تو آپ نے اپنے کھانے کا جو انتظام ہے اپنے پاس لازمی طور پہ، کیونکہ آپ کو 2 ٹائم کا کھانا ہوگا، ایک تو 12 کا شام کا کھانا اور صبح کا ناشتہ، یہ 2 ٹائم کا آپ کو تھوڑا بہت کھانا اپنے پاس ارینج رکھنا ہوگا۔ آپ 13 کی رمی کریں، آپ کو زوال کے بعد رمی کریں تو اس کے بعد اپنے ہوٹل کا جو کارڈ ہے یا ہوٹل کا نام ہے یا ہوٹل کی لوکیشن ہے اپنے پاس لازمی رکھیں، کیونکہ مکتب والی جو بسیں ہیں اور مکتب والے تمام لوگ چلے جاتے ہیں، تو اس لیے پیدل ہی یا ٹیکسی وغیرہ لے کے آپ کو اپنے ہوٹل تک جانا ہوگا۔ مینا کے اندر اور طواف زیارہ جب آپ نے کرنے جانا ہے تو 2-3 باتیں ہیں جس کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، کیونکہ مینا میں یہ ہوتا ہے کہ جب رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور ساتھی ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں، میاں بیوی بچے یا کوئی بھی آپ کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے، تو اس کے لیے آپ کو چھوٹتے کہیں بھی نہیں رکنے دیں گے۔ اگر آپ رکیں گے یا الٹا واپس کی طرف جائیں گے تو آپ کو وہ بہت زیادہ بےعزتی بھی کریں گے اور آپ کو باتیں بھی سنائیں گے اور آپ کو کہیں گے کہ آپ آگے سیدھا چلتے جائیں۔ ایک تو اس چیز کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، اگر آپ کے پاس موبائل نمبر ہے، اگر آپ کے ساتھ بیوی ہے یا بچے ہیں تو آپ نے ان کو نمبر لکھ کے ان کے پاکٹ میں ڈال دیں، اگر وہ گم بھی ہو جاتے ہیں تو آپ کو کسی سے بھی وہ کانٹیکٹ کروا کے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کیمپ کی لوکیشن، کیمپ کا کارڈ میں نے آلریڈی بھی بتایا، بہت بار کہہ چکا ہوں، اپنے کیمپ کی لوکیشن، کیمپ کا جو کارڈ ہے اور کیمپ کا جو آپ کا پول ہے یہ اپنے پاس لازمی طور پہ سیو رکھیں۔ اس کے علاوہ جب آپ طواف زیارہ کرنے جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی شدید قسم کا رش ہوتا ہے۔ طواف کرتے ہوئے اگر کوئی آپ کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے یا چیز اٹھانے کے لیے نیچے بیٹھتا ہے تو پیچھے آنے والا فلو رکتا نہیں ہے، بلکہ آپ کو پاؤں کے نیچے دے کے چلے جائیں گے۔ تو یہ جو ہے نا میرے نانا ابو، اللہ پاک ان کو جنت نصیب کرے، ہم بہت چھوٹے ہوتے تھے، انہوں نے حج کیا تھا تو وہ بتاتے تھے کہ حج کے دوران، طواف کے دوران اگر کوئی بندہ گر جاتا ہے تو اس کو اٹھاتے نہیں ہیں بلکہ اس کو اوپر سے گزر جاتے ہیں۔ تو ہم سوچتے تھے یہ کیسے ہوگا، اور میں بھی جب یہاں پہ آیا ہوں الحمدللہ سے میں نے عمرہ کیا ہے اور مکہ کے اندر اور مدینہ کے اندر موجود رہتا تو میں یہ بات سوچتا رہتا تھا، اکثر میرے ذہن میں آتی تھی، لیکن یہ بات آپ کو ملے گی حج کے دنوں میں۔ جو لوگ عمرہ کر چکے ہیں وہ اس بات کو فیس نہیں کیا ہوگا، لیکن حج کے دنوں میں بالکل ایسا ہے کہ آپ کو اکثر ایسی جگہیں آتی ہیں جہاں پہ آپ کو آپ کے سامنے موت نظر آتی ہے اور آپ کو موت کو دیکھتے ہوئے وہاں سے گزرتے ہیں۔ تو اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، رش والی جگہوں سے بچ کے گزرنا ہے۔ رش آ جاتا ہے یا دیکھتے ہیں رش کا ٹائم ہے تو اس میں آپ رمی کرنے نہ جائیں، اس میں آپ طواف کرنے نہ جائیں۔ اور طواف میں اور طواف وداع اور طواف زیارہ میں کیا فرق ہوتا ہے اور کب آپ نے طواف کے لیے جانا ہے، اور اس حوالے سے انشاءاللہ میں بہت جلد ویڈیوز بنانے والا ہوں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ وہیں پہ بھی جواب دوں گا، اور نیکسٹ ویڈیو بنانی ہوگا تو آپ کے ساتھ ویڈیوز ضرور شیئر کروں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب لازمی کر لیں، کیونکہ میری یہی کوشش ہے حج عمرہ مکہ مدینہ کے حوالے سے جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ آتی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ مجھے، میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔